पाकिस्तान में चेयरमैन हैं हबीब बैंक के और आगा खान फाउंडेशन से उनका ताल्लुक़ है। और जनाब प्रिंस रहीम आगा खान साहब का, जो पिछले दिनों इस्लाम पाकिस्तान तशरीफ़ भी लाए थे, प्रिंस करीम आगा खान साहब के साहबजादे, कि उन्होंने इस हस्पताल की जितनी भी तकनीकी जो मावनत है, कंसल्टेंसी है, वो बतौर तोहफ़ा हुकूमत पाकिस्तान को दी है। यानी उसके ऊपर कोई अखराजात हमें अदा नहीं करने पड़े। और अमेरिका में उनके जो कंसल्टेंट्स हैं, वहाँ पर हमारी उनसे मीटिंग्स हुई, और जिन्होंने आगा खान अस्पताल भी बनाया, और उन्होंने सारी मुआवनत हमें बतौर तोहफ़ा दी है। मैं उनका, और हमेशा प्रिंस करीम आगा खान साहब ने, जो पाकिस्तान से उनकी वालियाना मोहब्बत है और जो इस मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए पिछले कई दिहाइयों से उन्होंने पाकिस्तान के लिए जो उनकी खदमात हैं, उनको हम बहुत अच्छे तरीके से हम उसको देखते हैं, उनका शुक्रिया अदा करते हैं। तो ये भी जो कंसल्टेंसी है, ये फ्री आगा खान फाउंडेशन ने दी है। और अब ये ज़मीन जिसका रकबा 600 कनाल है, और अभी जो 200 कनाल इसके साथ जो अटैच था एक कमर्शियल सेंटर, वो भी मैंने इस हस्पताल के नाम करवा दिया है, ताकि उसकी जितनी भी आमदन होगी इस हस्पताल का ट्रस्ट बनेगा और वो ट्रस्ट में पैसे जाएंगे। ये वही मॉडल है जो पंजाब में और पाकिस्तान में मेरे कायद वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब ने जिसका इजरा किया था, कि आम आदमी, गरीब आदमी, आम पाकिस्तानी जिसके पास वसाइल नहीं हैं, शबाना रोज़ मेहनत करने के बावजूद, रिज़्क़ हलाल कमाने के बावजूद, उसके पास जो महदूद उसकी जो आमदन है, वो अपने बच्चों की तालीम, ईद शबरात के लिए ख़र्चे, और अगर कोई घर में कोई मरीज़ हो गया, बहन या बेटी या ख़ुद कमाने वाला बाप, तो उसके अखराजात वो ख़ानदान किस तरह बर्दाश्त कर सकता है? मुमकिन नहीं है। और ये बात अपनी जगह दुरुस्त है कि अशराफिया साहिब हैसियत जिनको अल्लाह ताला ने वसाइल दिए हैं, जायज़ हलाल, वो पाकिस्तान में क्या दुनिया में जहाँ चाहें महंगा तरीन इलाज करा सकते हैं, मुझ समेत, चाहे वो शुमाली अमेरिका है या जनूबी फ्रांस है या यूरोप है या दूसरे जो आला तरीन जो अस्पताल है दुनिया में। लेकिन आम पाकिस्तानी कहाँ जाएगा? लिहाजा नवाज शरीफ की क़यादत में पंजाब में हमने तमाम अस्पतालों में, जो सरकारी अस्पताल थे, आम आदमी के लिए इलाज फ्री था। हत्ता कि फिर हमने सीटी स्कैन मशीनें लगाईं अस्पतालों में, सरकारी अस्पतालों में, वो उनके भी जो अखराजात वो फ्री थे गरीब आदमी के लिए। इसी तरीके से जो उनके लेबॉरेटरी टेस्ट थे, वो भी हमने उसके ऊपर 10 रुपये फ़ीस थी, फिर मैंने चाहे वो चकवाल या जेलम या रावलपिंडी जहाँ पर भी ये लैब्स थी, उनको हमने फ्री किया, क्योंकि गरीब आदमी का ये हक है कि उसको तालीम और इलाज बग़ैर मुश्किल के उसके दहलीज पर पहुँचाई जाए। PKLI में जो PKLI जिसको मैं हमेशा जॉन हॉपकिंस कहता हूँ, वो पाकिस्तान नहीं बल्कि जनूबी एशिया का बेहतरीन गुर्दों का और जिगर के इलाज का हस्पताल आज भी है। मगर उसके ऊपर जो आप याद करें, मैं वक्त नहीं ज़ाया करना चाहता, मगर ये एक दिलखराश वाक़या है तारीख़ का कि किस तरह एक सो कॉल्ड मुनसफ़ ने एक साजिश करके PKLI को तबाह करने की भरपूर कोशिश की। हालांकि PKLI बनने से पहले मरीज़ हिंदुस्तान जाते थे जिगर के इलाज के लिए, और दूसरे ममालिक में जाते थे। 50-50 लाख रुपया फ़ी मरीज़ जिगर की पेवंदकारी या उसके इलाज के लिए ख़र्च होता था। किडनी के अपने गुर्दे के इलाज और गुर्दे की पेवंदकारी के लिए ये PKLI में अल्लाह ताला के फज़ल व करम से आज हज़ारों ऑपरेशन हो चुके हैं। और पैमाना क्या है कि गरीब आदमी को वहाँ पर फ्री इलाज मिलता है, चाहे वो पेवंदकारी है, चाहे वो मेडिकल ट्रीटमेंट है, और जिसके पास वसाइल हैं वो वहाँ पर अपने अखराजात अदा करता है। यही फ़लसफ़ा
یہاں پر جناح ہسپتال میں انشاءاللہ یہاں پر ہوگا کہ غریب آدمی کا علاج 100% فری ہوگا، ایک دھیلا اس کو خرچنے کی ضرورت نہیں ہوگی، اور جو صاحب حیثیت ہے اس کو اپنے اخراجات برداشت کرنے پڑیں گے۔ پی کے ایل آئی کے بورڈ کو کس طرح اس زمانے کی حکومت نے تباہ کیا، اس بورڈ میں قابل ترین ڈاکٹر تھے، بہت ذہین میڈیکل ایکسپرٹس تھے، اس بورڈ کا خاتمہ کیا گیا، اس کو دوبارہ میں نے وہ ٹرسٹ بنایا تھا، ٹرسٹ حکومت پنجاب کے اندر، اس کا خاتمہ کیا گیا، اس کو دوبارہ محکمہ ہیلتھ کے حوالے کیا گیا، اور اس کی تباہی میں اس منصف نام نہاد منصف نے کوئی کمی نہیں کی۔ لیکن آج الحمدللہ دوبارہ حالات بدلے تو وہاں پر اب ہزاروں لوگ فیض یاب ہو رہے ہیں۔ اور وہ یاد کریں کووڈ کے زمانے میں یہی پی کے ایل آئی ایک مرکزی سینٹر بن گیا تھا کووڈ کے زمانے میں، کیونکہ وہاں پر سب سے زیادہ آلات وہاں پر تھے، مشینیں وہاں پر تھیں، اور اس کو کووڈ میں سینٹر میں اس کو بدل دیا گیا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ علاج، معالجے، تعلیم، عام آدمی کی ترقی اور خوشحالی میں سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ آج مجھے بہت خوشی ہے کہ میں یہاں پر اس جناح میڈیکل سینٹر میں یہاں پر دل کے امراض کا علاج ہوگا، پھیپھڑوں کا، کینسر کا، گردوں کا، اور یہاں پر بہترین سہولتیں یہاں پر مہیا کی جائیں گی۔ یہاں پر نرسوں کی ایجوکیشن کے لیے نرسنگ سکول ہوگا، اور میڈیسن سکول ہوگا، اور یہاں پر بہترین یہاں پر سینٹرز ہوں گے جس کا پاکستان میں کوئی اور نظیر نہیں ملے گی۔ اور پھر یہ سینٹر صوبوں کے ساتھ مل کر مزید اس میں ہم آہنگی آئے گی، مزید کوآرڈینیشن ہوگی، تاکہ ایک جامع طور پر پورے پاکستان کے لیے یہ ادارہ ایک مثالی ادارہ بن جائے۔ میں اس سلسلے میں فرسٹ ایڈ ایمرجنسی وارڈز کا خاص یہاں پر انتظام کیا جائے گا، اور پھر ایمرجنسی میں یہاں پر ایئر ایمبولنس ہوگی، ہیلی کاپٹر کا یہاں پر انتظام ہوگا کہ خدا نخواستہ موٹر وے پہ کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا تو وہاں پر سے ہیلی کاپٹرز کو لفٹ کر کے یہاں لے آئے گا۔ تو یہ تمام جدید ترین دنیا کی سہولتیں یہاں پر اس ہسپتال میں، سینٹر میں ہوں گی، اور اس کے لیے جتنی بھی رقم جائز طور پر اور شفافیت کے ساتھ جو خرچ ہوگی اس کی ذمہ داری حکومت پاکستان میں خود لوں گا انشاءاللہ، تاکہ یہ جلد سے جلد یہ ادارہ یہ مکمل ہو جائے اور آپ کی خدمت کے لیے، یہ آپ کی خدمت میں شبانہ روز یہ آپ کو میسر ہو۔ اب یہ کتنی دیر میں ہسپتال بنے گا اس بارے میں ایک واقعہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جب بجلی کے اندھیرے تھے اور 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی، یاد کریں 2009، 10، 11 کا آپ کو یاد ہوگا، تو جب الیکشن آئے تو میرے منہ سے نکل گیا کہ میں 6 مہینے میں ہم اندھیرے ختم کر دیں گے۔ وہ میرا بڑا مذاق بنایا گیا، میں جذبات میں ایک اخلاص کے ساتھ بات کی تھی، انسان جذبات میں بات کر دیتا ہے، شیخ صاحب یہ بات درست ہے کہ نہیں؟ تو جذبات میں بات کر گیا، میرا بہت مذاق اڑایا گیا، بہت مذاق اڑایا گیا۔ میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ وہ عزت رکھنے والا تو ہی ہے، اے مولا عزت رکھ لے۔ تو آپ نے دیکھا کہ نواز شریف کی قیادت میں 2014 سے لے کے 2013 سے لے کے 2018 میں 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ پورے ملک میں ختم ہو گئی، اور پاکستان میں دوبارہ اجالے آ گئے۔ آج میں کوئی تاریخ تو آج نہیں دوں گا، میں راستے میں بات کر رہا تھا ڈاکٹر بھرت صاحب سے، اور سیکرٹری ہیلتھ بھی یہاں پر موجود ہیں، ان سے جب پریزنٹیشن دے رہے تھے ان سے میں کہہ رہا تھا، اور میں کہہ دیتا ہوں، میں نے کہا کہ مجھے یہ 1 سال میں ہسپتال چاہیے مکمل۔